अस्सलाम वालेकुम। इन्फा चैनल में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, बड़ी मालूमाती वीडियो लेकर आपके लिए मैं हाज़िर हुआ हूँ। इसमें मैंने ऐसे 10 MCQs आपके सामने रखने हैं जो मोस्ट कंफ्यूजिंग MCQs हैं। मुख्तलिफ़ बुक्स में उनके आंसर्स मुख्तलिफ हैं दोस्तों, जिसकी वजह से जब आप एक से ज़्यादा बुक्स में से तैयारी करते हैं और एक ही क्वेश्चन का जो आंसर होता है वो हर बुक में मुख्तलिफ होता है, जिसकी वजह से आपके कुछ नंबर कट जाते हैं और आप मेरिट की लिस्ट से बाहर निकल जाते हैं, मेरिट के कंपटीशन से बाहर निकल जाते हैं। दोस्तों, मैंने बड़ी मेहनत करके ऐसे 10 MCQs की वीडियो बनाई है। MCQs वैसे इससे भी ज़्यादा हैं, ज़्यादा MCQs हैं, मोर देन 20 MCQs हैं जिनके आंसर मुख्तलिफ़ बुक्स में मुख्तलिफ दिए गए हैं दोस्तों। लेकिन मैंने सिर्फ 10 MCQs का इंतखाब किया है और उनसे मुतल्लिक मैं वीडियो बनाने जा रहा हूं, जो कि आप देख रहे हैं दोस्तों। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको इन 10 MCQs की परेशानी से छुटकारा मिल सके दोस्तों, और मेरी मेहनत आपके काम आ सके दोस्तों। पहला MCQ आपके सामने है। ओपन डोर पॉलिसी वाज स्टार्टेड बाय। परवेज़ इकबाल साहब की बुक में इसका जो आंसर दिया हुआ है वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दिया हुआ है, जबकि अलसना टेस्ट आइटम्स के मुताबिक इसका जो आंसर दिया हुआ है वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दिया हुआ है दोस्तों। परवेज़ इकबाल साहब की बुक भी बड़ी फेमस बुक है और सबसे ज़्यादा बाएतमाद बुक है, जबकि जो अलसना टेस्ट आइटम्स है दोस्तों वो मोहम्मद जमील नजम साहब की लिखी हुई बुक है, और जो कि रिटायर्ड डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शंस एलिमेंट्री पंजाब थे। तो दोस्तों, इन्होंने भी जो बुक लिखी है अलसना टेस्ट आइटम्स में, उनका जो पब्लिशर है वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग आदमी है, मोहम्मद जमील नजम, डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शंस पंजाब, रिटायर्ड। तो दोस्तों, इन्होंने जो इसका आंसर दिया है वो हज़रत उमर दिया है, जबकि परवेज़ इकबाल साहब ने इसका जो आंसर दिया है वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। तो दोस्तों, मैंने इस क्वेश्चन पर रिसर्च की है। जो दुरुस्त आंसर है दोस्तों वो है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। क्वेश्चन नंबर 2, जामिया मिलिया इस्लामिया वाज इस्टेब्लिश्ड इन। दोस्तों, परवेज़ इकबाल साहब ने इसका जो जवाब दिया है वो 1930 दिया है, जबकि नेट पर और एजुकेशनल परसोना जो कि प्रोफेसर अरशद हैलोकी साहब की बुक है उसमें इसका जवाब 1920 दिया हुआ है, जो कि दुरुस्त जवाब है दोस्तों। तो जामिया मिलिया में भी परवेज़ इकबाल साहब की कन्फ्यूजन पाई जाती है। इन्होंने इसका जवाब 1930 दिया है, जबकि इसका जो दुरुस्त जवाब है नेट पर भी और एजुकेशनल परसोना बाई अरशद हैलोकी साहब, उन्होंने इसका जवाब 1920 दिया हुआ है जी। तो दोस्तों, नेक्स्ट MCQs की तरफ चलते हैं। इस्लामिक करिकुलम रिजिड और फ्लेक्सिबल, बड़ा ही कंफ्यूजिंग MCQs है दोस्तों। परवेज़ इकबाल साहब ने अपनी एक ही बुक में एक ही चैप्टर में एक जगह इसका आंसर दिया है रिजिड, जबकि दूसरी जगह उसी बुक में इसका आंसर फ्लेक्सिबल दिया है दोस्तों। सफ़ा नंबर 137 MCQs नंबर 128, इसका जवाब रिजिड दिया है परवेज़ इकबाल साहब ने, जबकि सफ़ा नंबर 139 MCQs नंबर 155 में इसका जो जवाब दिया है वो फ्लेक्सिबल दिया है दोस्तों। तो मैंने जब इस क्वेश्चन पर रिसर्च की है तो इसका जो दुरुस्त जवाब पाया गया है दोस्तों, मेरे ख़्याल से भी जो दुरुस्त जवाब बनता है वो फ्लेक्सिबल है। इस्लामिक करिकुलम जो है वो फ्लेक्सिबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, वर्ड फिलॉसफी इज़ डिराइव्ड फ्राम 2 वर्ड्स। दोस्तों, परवेज़ इकबाल साहब ने क्वालिफाई बुक में इसका जो आंसर दिया है सफ़ा नंबर 10 पर MCQs नंबर 96 पर इसका जवाब दिया है न्यू एंड लेटविया, जबकि इसी बुक में सफ़ा नंबर 258 पर MCQs नंबर 61 में जो इसका आंसर दिया है दोस्तों वो दिया है फ़िला एंड सोफिया। तो दोस्तों, इस MCQs पर भी मैंने रिसर्च की है, मुख्तलिफ़ किताबों में इस MCQs का भी आंसर मैंने पढ़ा है और मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं दोस्तों कि इसका जो दुरुस्त आंसर है वो है फ़िला एंड सोफिया जी। तो दोस्तों, नेक्स्ट MCQs सफ़र नंबर 132 MCQs नंबर 60, बुक का नाम है क्वालिफाई, लॉर्ड मिकाले रिपोर्ट प्रेजेंटेड इन।
اس کا جواب 1855 دیا ہے، جبکہ اسی سوال کا جواب پرویز اقبال صاحب نے اپنی کوالیفائی کی بک میں صفحہ نمبر 261 MCQs نمبر 113 میں اس کا جواب انہوں نے 1835 دیا ہے۔ دوستو ایک ہی کتاب ہے اور اس میں دو جگہ پر ایک ہی سٹیم کے دو آنسر دیے ہیں پرویز اقبال صاحب نے، ایک میں آنسر 1855 دیا ہے جبکہ دوسرے میں آنسر 1835 دیا ہے۔ دوستو میں نے بک کا نیم، پیج نمبر، MCQ نمبر بھی یہاں پر مینشن کر دی ہے، آپ اسے کنفرم کر سکتے ہیں۔ MCQs نمبر 6، فرسٹ اسلامک کانفرنس واز ہیلڈ ان۔ دوستو پرویز اقبال صاحب نے اپنی کوالیفائی بک میں اس کا جواب صفحہ نمبر 137 MCQs نمبر 115 میں اس کا جو جواب دیا ہے وہ ریاض دیا ہے، جبکہ نیٹ پر اور ایجوکیشنل پرسونا بائی ارشد ہیلوکی صاحب ان کی بک میں اس کا جو جواب دیا ہوا ہے وہ ہے مکہ۔ دوستو نیٹ کے مطابق بھی اور ارشد ہیلوکی صاحب کی ایجوکیشنل پرسونا کے مطابق بھی اس کا جو درست جواب بنتا ہے دوستو وہ مکہ ہے۔ تو پرویز اقبال صاحب نے اس کا جو آنسر دیا ہے ریاض وہ غلط ہے، جبکہ مکہ اس کا درست جواب ہے۔ دوستو MCQs نمبر 7، ابن خلدون واز تھنکر آف سینچری، تھنکر اینڈ ہسٹورین آف دا سینچری، کوالیفائی صفحہ 138 MCQ نمبر 144 میں اس کا جواب 13ویں صدی دیا ہوا ہے دوستو، جو کہ غلط ہے کیونکہ ان کی پیدائش 1332 میں ہوئی ہے، اس حساب سے ان کی پیدائش کی جو صدی بنتی ہے وہ 14ویں بنتی ہے، جبکہ وفات 1400 کے سن 1400 کے بعد ہے، زیادہ چانسز ہیں 1405 ہے، تو اس حساب سے ان کی وفات کی جو صدی بنتی ہے وہ 15ویں صدی بنتی ہے، لہٰذا پیدائش اور وفات دونوں لحاظ سے دوستو اس کا جواب 13ویں صدی نہیں بنتا۔ پرویز اقبال صاحب نے اس کا جو جواب 13ویں صدی دیا ہوا ہے وہ جواب درست نہیں ہے۔ کوسچن نمبر 8 دوستو، پیریفیرل ڈیوائسز آر، صفحہ 282 MCQs نمبر 46 کوالیفائی میں اس کا جو جواب دیا ہے دوستو وہ آؤٹ پٹ دیا گیا ہے، جبکہ IT ایکسپرٹس اور نیٹ سرچنگ کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں دوستو کہ اس کا جو جواب ان پٹ آؤٹ پٹ دونوں ہے۔ پیریفیرل ڈیوائسز دوستو وہ ہوتی ہیں جو کہ کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچ کی جاتی ہیں، جیسے کی بورڈ ہے، جیسے پرنٹر ہے، جیسے ماؤس ہے۔ دوستو اب ماؤس دیکھیے ان پٹ ہے، پرنٹر آؤٹ پٹ ہے، تو اس کا جواب آؤٹ پٹ تو نہیں بن سکتا دوستو، اس کا جواب ان پٹ اور آؤٹ پٹ دونوں بنتا ہے، کیونکہ ان پٹ کی ہے، کی بورڈ ہے، اور ماؤس بھی ان پٹ ڈیوائس ہے، جبکہ پرنٹر اس کا جو ہے وہ آؤٹ پٹ ڈیوائس ہے۔ تو پیریفیرل ڈیوائسز میں یہ تینوں چیزیں آتی ہیں، اس حساب سے جو درست جواب بنتا ہے دوستو ان پٹ آؤٹ پٹ دونوں بنتا ہے۔ کوسچن نمبر 9، ان اے کنفائنڈ اسپیس دا موسٹ یوزفل ڈیوائس۔ دوستو موسٹ یوزفل ان پٹ ڈیوائس جو کہ کم سپیس گھیرتی ہے دوستو، پرویز اقبال صاحب نے صفحہ نمبر 282 MCQs نمبر 36 کوالیفائی میں اس کا جو جواب دیا ہے وہ ماؤس دیا ہے، جبکہ نیٹ اور IT ماہرین کے مطابق دوستو اس کا جو درست جواب بنتا ہے وہ ٹریک بال بنتا ہے، کیونکہ ٹریک بال کم جگہ گھیرتا ہے اور جو ماؤس ہے وہ زیادہ جگہ گھیرتا ہے زیادہ۔ دوستو جگہ گھیرنے کے حساب سے جو ٹریک بال ہے وہ اس کا درست جواب ہے پرویز اقبال صاحب کی اس کوالیفائی بک میں۔ اس آنسر میں بھی کنفیوژن ہے جسے میں نے دور کر دیا ہے۔ جی دوستو لاسٹ MCQs نمبر 10 جو ہے وہ ہے پنجاب یونی اسٹیبلشڈ۔ پرویز اقبال صاحب نے کوالیفائی بک میں اس کا جو آنسر دیا ہے دوستو وہ ہے 1887، جبکہ اس کا جو درست جواب ہے نیٹ پر ہے، اور علمی کی بک میں بھی اس کا جو درست جواب ہے وہ 1882 ہے۔ تو دوستو یہ MCQs جو کہ موسٹ کنفیوزنگ MCQs دوستو، ان میں سے 4-5 MCQs اگر پیپر میں آ جاتے ہیں اور کی بنانے والے پیپر سیٹر نے اگر کی اسی بک سے بنائی ہے جس بک سے انہوں نے سٹیم لیا ہے، ایسی صورت میں مختلف بکس میں ان کے آنسر جو ہیں وہ مختلف ہیں، جس کی وجہ سے ایسی پاسیبلٹی ہے کہ آپ کے جو کوسچنز ہیں ان کے غلط ہونے کے چانسز بن سکتے ہیں دوستو، کیونکہ میں نے MPhil ایجوکیشن میں ہوں، تھیسس کیا ہے میں نے، اور میں نے ان MCQs پر ریسرچ کی ہے 10 MCQs پر
جس نتیجے پر میں پہنچا ہوں وہ نتیجہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ دوستو آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے اور بار بار دیکھیے، اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے تاکہ ان 10 MCQs کی جو پریشانی ہے وہ ختم ہو سکے اور آپ کے مارکس نہ کٹ سکیں دوستو۔ تو جن دوستوں نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں دوستو، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو وقت پر آپ تک پہنچتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔